622 ईस्वी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की। उस वक्त तक सिर्फ चंद लोग ही मुसलमान हुए थे और वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथी। मगर 644 ईस्वी तक यानी 22 साल बाद मुसलमानों की हुकूमत इस तमाम इलाके पर कायम हो चुकी थी। मुसलमानों ने न सिर्फ पूरा अरेबिया फतह किया बल्कि पर्शिया और बाज़ंतीनी सल्तनतों को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे मुसलमानों ने इतने कम वक्त में इतनी बड़ी कामयाबियां हासिल की और फिर तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में मुसलमानों की ताकत का शराजा कैसे बिखरा। आज की वीडियो में हम मुसलमानों की 1400 साल तारीख़ को इंतहाई मुख्तसर मगर दिलचस्प अंदाज में डिस्कस करेंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले अरेबिया के इर्द गिर्द दो बड़ी सल्तनतें मौजूद थीं। एक तरफ पर्शियन एम्पायर थी जिस पर सासानियों की हुकूमत थी, तो दूसरी तरफ बाज़ंतीनी सल्तनत थी जो यूरोप और अफ्रीका के कुछ हिस्सों पर हुकूमत कर रही थी। ये दोनों ताकतें सदियों से एक दूसरे के खिलाफ जंगों में मसरूफ़ थीं, मगर दोनों में से किसी भी ताकत ने अरेबिया का रुख नहीं किया था। इसकी वजह यह थी कि यह सारा इलाका सहरा पर मुश्तमिल था। इसमें ना तो पानी था और ना ही ज़राअत, कुदरती वसाइल और मादनियात भी नापैद थे। इसलिए दोनों ताकतों ने कभी भी अरेबिया का रुख करने की जहमत नहीं की। 570 ईस्वी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए और 40 साल की उम्र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 610 ईस्वी में जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए पहली वही मौसूल हुई और यहीं से इस्लाम का बाकायदा आगाज़ हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में बहुत ही मुश्किलात का सामना रहा। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 622 ईस्वी में अपने चंद साथियों के साथ मक्का से मदीना की तरफ हिजरत का इरादा फरमाया और यहीं से इस्लामी कैलेंडर यानी हिजरी कैलेंडर का आगाज़ हुआ। मदीना में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम की मेहनत से इस्लाम फैलना शुरू हो गया और मुसलमानों की तादाद में इजाफा होता गया। 632 ईस्वी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जहान फ़ानी से पर्दा फरमा गए, मगर अब तक मुसलमान एक अच्छी और मुस्तहकम पोजीशन में आ चुके थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसाल के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमानों के खलीफा मुंतखब हुए और उन्होंने अपनी खिलाफत के 2 सालों में अरेबिया के बहुत से इलाके फ़तह किए। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमानों के खलीफा मुंतखब हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों ने बाज़ंतीनी और पर्शिया जैसी बड़ी ताकतों को ललकारा और उनके बहुत से इलाके फ़तह कर लिए। 638 ईस्वी तक मुसलमानों ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की क़यादत में बैतुल मक़दस भी फ़तह कर लिया। 641 ईस्वी तक पूरा शाम, मिस्र और फ़लस्तीन मुसलमानों के कंट्रोल में आ चुका था। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में भी मुसलमानों की फतूहात का सिलसिला जारी रहा। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे हुकूमत में पूरे पर्शिया पर मुसलमानों की हुकूमत कायम हो गई थी। इसके अलावा शुमाली अफ्रीका के बहुत से इलाके भी इस्लामी रियासत का हिस्सा बन चुके थे। 656 ईस्वी में हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक बगावत में शहीद हो जाते हैं। वो 12 साल तक मुसलमानों के खलीफा रहे। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमानों के खलीफा मुंतखब हुए, मगर शाम में हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कुछ इख्तलाफात की बुनियाद पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत को मानने से इनकार कर देते हैं और यूँ मुसलमानों में खाना जंगी शुरू हो जाती है और मुसलमानों की फतूहात का सिलसिला थम जाता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत के बाद हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हुकूमत कायम हो जाती है। खिलाफत राशिदा का खात्मा हो जाता है और बनु उमैया का दौर शुरू हो जाता है। बनु उमैया के दौरे हुकूमत में मुसलमानों की फतूहात का सिलसिला फिर शुरू हो जाता है। बनु उमैया के दौर में ही तारक बिन ज़ियाद स्पेन के साहिल पर कश्तियाँ चलाते हैं और पूरा स्पेन फतह कर लेते हैं। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन कासिम सिंध के साहिल पर दस्तक देते हैं और मुल्तान तक का इलाका फतह कर लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो बनु उमैया के दौर में ही वाक़या करबला जैसा दिल खराश वाक़या होता है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे ज़िबाह कर दिए जाते हैं। 749 ईस्वी में बनु अब्बास बनु उमैया के खिलाफ बगावत कर देते हैं और कूफा पर कब्ज़ा कर लेते हैं। 750 ईस्वी तक स्पेन के अलावा बाकी तमाम इलाकों पर अब्बासी अपनी हुकूमत कायम कर लेते हैं। बनु अब्बास और बनु उमैया में फैसला कुन जंग रिवर ज़ाब के किनारे लड़ी जाती है, जिसमें बनु उमैया को शिकस्त का सामना करना पड़ता है। उस वक्त अब्बासी खिलाफत दुनिया की सबसे ताकतवर इस्लामी रियासत थी।
عباسیوں کے شروع کے دور کو مسلمانوں کا سنہری دور کہا جاتا ہے، کیونکہ اس دور میں مسلمانوں نے سائنس، آرٹس، ثقافت اور ادب میں اپنا لوہا منوانا شروع کر دیا تھا۔ 1000 عیسوی تک عباسی خلافت بھی کمزور پڑ جاتی ہے۔ اس طرف سلجوق سردار اپنی حکومت قائم کر لیتے ہیں تو اس طرف فاطمی خلافت قائم ہو جاتی ہے، مگر سلجوق سلطنت میں طاقت کسی ایک سردار کے پاس نہیں ہوتی، بلکہ بہت سے سردار چھوٹے چھوٹے علاقوں پر حکمرانی کر رہے ہوتے ہیں۔ مسلمانوں کی اسی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے صلیبیوں نے بیت المقدس پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ مسلمانوں کی اس ڈوبتی نیا میں آخری کیل منگولوں نے ٹھوکا۔ منگولوں نے جب ان علاقوں کا رخ کیا تو سلجوق سرداروں نے بنا کسی مزاحمت کے منگولوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے۔ 1258 میں منگولوں نے ایک بڑا حملہ کر کے بغداد کو زمین بوس کر دیا اور یوں مسلمانوں کی حکومت ختم کر دی گئی۔ لیکن منگول جلد ہی مسلمانوں کے رہن سہن اور مذہب سے متاثر ہو کر مسلمان ہونے لگے۔ چنگیز خان کی وفات کے بعد 1300 عیسوی میں منگولوں میں خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے اور منگول سلطنت 4 حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے۔ ان 4 میں سے 3 حصوں پر قابض منگول حکمران اسلام قبول کر لیتے ہیں۔ جب منگول خانہ جنگی کی وجہ سے کمزور ہوئے تو اناطولیہ میں موجود عثمانی ترکوں نے عثمان غازی کی قیادت میں عثمانی سلطنت کی بنیاد رکھ دی۔ 1400 عیسوی تک عثمانی ترکوں نے بہت بڑے علاقے کو فتح کر کے عثمانی سلطنت میں شامل کر دیے۔ 1453 میں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ فتح کر کے بازنطینیوں کی 1000 سالہ حکومت ختم کر دی۔ 1492 میں صلیبیوں نے اسپین اور پرتگال میں مسلمانوں کو شکست دی اور اسپین پر دوبارہ کنٹرول حاصل کر لیا۔ 1600 عیسوی تک 3 بڑی اسلامی ریاستیں قائم ہو چکی تھیں۔ پہلی ریاست عثمانی سلطنت تھی جو موجودہ ترکی، مشرقی یورپ اور افریقہ تک پھیلی ہوئی تھی۔ دوسری ریاست صفوی ریاست تھی جس میں آج کا ایران اور عراق کا کچھ حصہ شامل تھا، اور تیسری ریاست مغل سلطنت تھی جو آج کے افغانستان، پاکستان اور انڈیا پر مشتمل تھی۔ 19ویں صدی میں انگریز تجارت کے بہانے انڈیا میں داخل ہوئے اور یہاں کے حکمرانوں کی کمزوریاں دیکھ کر یہاں قابض ہونا شروع ہو گئے۔ 1857 میں ایک نتیجہ خیز جنگ لڑی گئی جس میں انگریز بغاوت کو کچلنے میں کامیاب رہے اور برصغیر پر قابض ہو گئے۔ افریقہ میں بھی ان ممالک نے اپنی کالونیاں بنانا شروع کر دی تھیں۔ افریقہ کے کچھ حصے پر فرانس نے قبضہ کر لیا۔ 1882 میں برطانیہ نے مصر پر بھی قبضہ کر لیا۔ 1914 میں جنگ عظیم اول ہوئی جس میں عثمانی سلطنت نے جرمنی کے ساتھ جنگ میں کودنے کا فیصلہ کیا، مگر اس جنگ میں عثمانیوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، جس کے بعد عثمانی سلطنت کے زیر انتظام علاقوں کو فرانس، برطانیہ اور روس نے آپس میں بانٹ لیا۔ خلافت ختم کر دی گئی اور 1923 میں مصطفیٰ کمال اتا ترک کی قیادت میں ترکی ایک سیکولر ملک بن کر ابھرا۔ جنگ عظیم اول کے بعد انگریزوں نے مختلف ایتھنیسٹیز رکھنے والے لوگوں کو یہاں منتقل کیا اور پھر یہاں پر انتہائی چالاکی سے اس طرح بارڈر کھینچے جس سے مختلف ایتھنیسٹیز کے لوگ ایک ملک میں اکثریت اور دوسرے ملک میں اقلیت میں آ گئے۔ آج اگر مڈل ایسٹ کی یہ حالت ہے تو اس کی وجہ اس وقت کے انگریزوں کی جانب سے اس وقت کھینچے گئے بارڈرز ہیں۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد برطانیہ کمزور ہو گیا، مگر جاتے جاتے برصغیر کو بھی انتہائی مبہم انداز میں تقسیم کر گیا، جس کی وجہ سے پاکستان اور بھارت اب تک 4 جنگیں لڑ چکے ہیں۔ 1948 میں جاتے جاتے برطانیہ مڈل ایسٹ کو اسرائیل کا تحفہ دے گیا۔ 1948 میں عرب ممالک اسرائیل کے قیام کے خلاف کھڑے ہوئے، مگر اسرائیل نے برطانوی آشیرواد سے عربوں کو شکست دی اور اپنے پنجے مزید مضبوط کر لیے۔ 20ویں صدی میں عربوں اور اسرائیل میں کئی بار جنگ ہوئی، مگر ہر بار عربوں کو شکست کا سامنا رہا۔ نئے بننے میں مسلم ممالک نے بھی مختلف نظام حکومت قائم کر لیے۔ شام، ترکی اور مصر سیکولر ملک بن کر ابھرے، جبکہ سعودی عرب نے وہابزم اور ایران نے شیعہ کو اپنا طرز حکومت بنایا۔ 1979 میں سوویت یونین نے اپنی فوجیں افغانستان میں اتار دیں۔ امریکہ نے پاکستان اور سعودی عربیہ کی مدد سے سوویت یونین کو افغانستان میں سبق سکھانے کا پلان بنایا۔ پلان کے مطابق پاکستان کو امریکی ڈالروں اور سعودی ریالوں سے مجاہدین تیار کرنا تھے۔ سب کچھ پلان کے مطابق رہا اور سوویت یونین کو افغانستان میں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 9/11 کے بعد امریکہ افغانستان میں اپنے ہی بنائے ہوئے مجاہدین پر چر دوڑا۔ پاکستان نے ایک بار پھر امریکہ کا ساتھ دیا، جس کے بعد یہی مجاہدین یا طالبان پاکستان کے خلاف ہو گئے، جس کا خمیازہ پاکستان آج تک بھگت رہا ہے۔ 2011 میں مڈل ایسٹ میں عرب سپرنگ کی تحریک شروع ہوئی، جس نے کئی ممالک کے بادشاہوں کا تختہ الٹ دیا، مگر جہاں تختہ نہ الٹایا جا سکا وہاں سول وار نے ملک تباہ کر کے رکھ دیے۔
آج مڈل ایسٹ میں چند ایک ملکوں کے علاوہ باقی تمام ممالک خانہ جنگی کا شکار ہیں۔ ہم نے اس ویڈیو کو مختصر رکھنے کے لیے بہت سے اہم واقعات سکپ بھی کیے تاکہ ویڈیو چھوٹی اور دلچسپ رہے۔ دوسرا، ہم تحریک کے بہت بڑے ایکسپرٹ نہیں ہیں۔ اگر ہم سے کوئی غلطی سرزد ہو جائے تو کمنٹ کر کے ہماری اصلاح ضرور کر دیجیے۔